पापा मुझे जन्नत से शादी करनी है। हदैत ने खाना खाते वक्त सबके सामने शोशा छेड़ा। उसकी बात पर पहले तो सरदार यूसुफ शाह उसे देखते रह गए, लेकिन उसका फूला हुआ मुंह देखकर सबका एकदम से कहका निकल पड़ा। सबको इस तरह हंसते देखकर 15 साल हदीद का फूला हुआ मुंह और फूल गया, जबकि 7 साल जन्नत उस टाइम अपने रूम में थी। इसीलिए उसे ये सब नहीं पता था। सरदार यूसुफ शाह अपने गांव के सरदार जितने सख्त वो अपने दुश्मनों के लिए थे, उतने ही नरम अपनी फैमिली और गांव वालों के लिए थे। जबकि उनके दोनों छोटे भाइयों का शहर में बिजनेस था जो उस वक्त अरूज पर जा रहा था। बिजनेस तीनों भाइयों ने मिलकर शुरू किया था, लेकिन यूसुफ शाह को बिजनेस से ज्यादा अपने गांव के लोगों में ज्यादा दिलचस्पी थी। इसीलिए दोनों छोटे भाई इस्माइल शाह और जावेद शाह अपना काम बखूबी अंजाम दे रहे थे। यूसुफ शाह का एक बेटा हदीद शाह जो मुंह में सोने का चम्मच लेकर पैदा हुआ था, इंतहाई अकड़ मिजाज और मूडी किस्म का बच्चा था, और एक बेटी माहीन जो अभी सिर्फ 5 साल की थी। जबकि इस्माइल शाह के 2 बच्चे थे। बड़ा बेटा जो 13 साल का था दारम शाह, जबकि 7 साल जन्नत, जबकि जावेद शाह का सिर्फ एक बेटा था जो जन्नत की उम्र का था। हनैन शाह पूरे खानदान में सबसे ज्यादा शरारती। पापा अपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। इस दफा हदीद ने थोड़े गुस्से से पूछा। सरदार यूसुफ ने अपने भाई इस्माइल की तरफ देखा, जिनके चेहरे की मुस्कुराहट बता रही थी कि उन्हें इस रिश्ते से कोई मसला नहीं है। भाभी जी, आपको कोई एतराज तो नहीं? यूसुफ शाह ने पूछा। माजरत बेगम ने मुस्कुराते हुए नफी में सर हिलाया। उनके और इस्माइल की ये दिली ख्वाहिश थी जिसे हदीद ने खुद बोल दिया था। चलो कुछ सोचते हैं, यूसुफ शाह ने अपनी जगह से उठते हुए कहा। इरादा सबको जमा करके बात करने का था। सबको अपने रूम में आने का इशारा करके अंदर की जाने बढ़ गए, और बाकी सब भी अभी आहिस्ता आहिस्ता उनके पीछे कमरे की तरफ जाने लगे। जबकि हदैत जन्नत के कमरे में की तरफ बढ़ गया। पूरे खानदान में वही जन्नत थी जिससे हदैत चाह कर भी गुस्से में बात नहीं कर सकता था। सब उसे हदैत की लाडली बोलते थे। खुद आरम को बेपनाह गुस्सा आता था, जो हर वक्त उसकी लाडली बहन के साथ चिपका रहता था, लेकिन हदीद इसकी बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देता था। इसीलिए हदीद बहन माहीन पर कब्जा जमा रही था। अब दारम माहीन और जन्नत के साथ ज्यादा नजर आते थे। उदय जन्नत के कमरे में दाखिल हुआ तो जन्नत बेड पर सोई हुई थी। आज सुबह से ही जन्नत के पेट में दर्द था, इसीलिए वो अपने कमरे से नहीं निकली थी, और हदीद सुबह ही से उसके पास था। सिर्फ खाना खाने के लिए नीचे गया था और वापस आ गया। वो सोई हुई किसी परी का गुमान देती थी, बेतहाशा सफेद रंगत जो सब बच्चों को ही विरासत में मिली। दारम, हुदैद और जन्नत की आंखों का रंग ग्रे था, जबकि हुनैन की आंखों का रंग सब्ज था, और माहीन की आंखें गहरी नीली थी। हदीद उसके सिरहाने बैठा और माथे पर हाथ रखकर चेक किया, कहीं बुखार तो नहीं, लेकिन उसका टेम्परेचर नॉर्मल ही था। उसके हाथ रखते ही जन्नत ने अपनी आंखें खोली। हदीद, मुझे आइसक्रीम खानी है, जन्नत ने अपने चेहरे पर मस्कीनियत तारी करते हुए कहा, हालांकि उसके पेट में दर्द अब खत्म हो चुका था। ओके, मैं थोड़ी देर में लेकर आता हूँ। हदीद ने उसके गालों पर नरमी से बोसा दिया और रूम से निकल गया, और थोड़ी देर बाद आया तो उसके हाथ में आइसक्रीम के साथ चॉकलेट भी थी। जन्नत खुशी से उठ के बैठी और उसके हाथ से दोनों चीजें छीनी, और उसकी हरकत पर हदीद के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। सबकी ख्वाहिश को मद्देनजर रखते हुए सरदार यूसुफ ने इस जमे हदीद और जन्नत का निकाह रख दिया। दारम को जैसे ही इस बात का पता चला, उसने पूरे घर को अपने सर पर उठा लिया। ये तो माहीन के साथ उसकी भी शादी करवाई जाए या फिर हदीद की शादी को कैंसिल किया जाए। सभी बड़े उसकी बात पर परेशान हो गए थे, क्योंकि वो निकाह बच्चों का खेल नहीं था। हदीद काफी समझदार बच्चा था, इसीलिए उसकी बात तो मान ली, लेकिन दारम अभी छोटा था। लेकिन दारम के चीखने चिल्लाने पर सबको माननी ही पड़ी, और जबकि हुनैन बेचारा सबकी शक्ल देखता रह गया। चारों का आपस में निकाह हो चुका था। हदीद काफी समझदार बच्चा था, वो निकाह का मतलब समझता था, लेकिन दारम को सिर्फ माहीन चाहिए थी, हमेशा के लिए। जन्नत, तुम्हें पता है मैं अगले साल अपनी स्टडीज़ के लिए बाहर की कंट्री में जाऊंगा, अदील ने संजीदगी से बताया, और फिर अपनी स्टडी कंप्लीट करके आऊंगा। काफ़ी सालों बाद वो जन्नत के साथ अपनी हर छोटी छोटी बात को शेयर करता था। फिर मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। आदू, जन्नत ने चॉकलेट खाते हुए जो उसके मुंह के साथ नाक पर भी लगी हुई थी, जबकि हदीद किसी और ही सोचों में गुम में ये सोच रहा था, जन्नत तुम बड़ी हो जाओगी, फिर मैं तुम्हें पहचानूंगा कैसे? मेरा नाम पूछ के जन्नत ने अपना छोटा सा हाथ उसके माथे पर मारा। बुद्धू नहीं, कुछ निशानी होनी चाहिए। चलो, मेरे हदीद ने उसका हाथ थामा और किचन की तरफ ले गया। सभी लोग गांव में किसी की शादी पर गए थे। हदीद को ऐसे फंक्शन बिल्कुल भी नहीं पसंद थे, और उसने ना ही जन्नत को जाने दिया। जब जन्नत रोने लगी तो हदीद ने उसके लिए ढेर सारी चॉकलेट्स ला कर दी, कि सभी को पता था चॉकलेट जन्नत की कमजोरी है। हादू, कहाँ लेकर जा रहे हो? जन्नत ने चॉकलेट को मुश्किल निगलते हुए उससे पूछा, लेकिन हदीद ने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि कैबिनेट से एक लोहे की बारीक तार निकाली, उसे गर्म करने लगा। और उस सब से बेखबर जन्नत अपनी चॉकलेट खाने में मसरूफ थी। थोड़ी देर बाद जब वो तार गर्म होकर लाल हो चुकी थी, हादी ने तार को पकड़ा और जन्नत की तरफ बढ़ा। जन्नत ने परेशानी से हदीद की तरफ देखा, जिसकी आंखें उस तार की सुर्ख हुई पड़ी थी, क्योंकि वो अपनी जानू को तकलीफ देने वाला था। हादू, ये मेरी तरफ क्यों ला रहे हो? जानू रोने वाली हो गई थी, क्योंकि उसे हदीद की सुर्ख आंखों से बेपनाह खौफ आ रहा था। हदीद ने जन्नत को बाजू से पकड़कर खींचा और उसे मुकम्मल तौर पर उसे अपने हिसार में पकड़कर
قید کیا کہ وہ ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ دونوں اس وقت نیچے بیٹھے ہوئے تھے اور جنت اب اپنے آپ کو مکمل چھڑوانے کی مکمل کوشش کر رہی تھی، لیکن اس کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ ہادی نے اس کی گردن سے بال ہٹا کر ایک سائڈ پر کی اور اسی گرم تار سے اس کی گردن کے پچھلے حصے پر حدید لکھنے لگا۔ جنت کی چیخیں پورے گھر میں گونج رہی تھی، لیکن بچانے والا کوئی نہیں تھا۔ حدید نے اپنا کام ختم کیا اور چیختی ہوئی جنت کو اپنے سینے سے لگایا، اس کی گردن پر فریج سے نکال کر جلدی سے مرہم لگائی۔ جنت کا چہرہ رونے اور چیخنے کی وجہ سے بالکل لال انگارا ہو چکا تھا، لیکن اسے بس اپنی جانوں پر اپنی مہر لگانی تھی۔ پوری فیملی کے آنے سے پہلے حدید جنت کو اچھی طرح بہلا چکا تھا۔ جنت بھی پہلے سے کافی بہتر تھی اور حدید نے اسے سب کو بتانے سے منع کیا تھا۔ جنت حامی تو بھر لی تھی، لیکن وہ تب سے ہی حدید سے بالکل بھی بات نہیں کر رہی تھی اور یہی بات حدید کو تڑپا رہی تھی۔ وہ جنت کی پسند کی ساری چیزیں لے کر آیا تھا، لیکن اس کی ناراضگی ختم نہیں ہوئی۔ 3 دن ہو چکے تھے اس بات کو، لیکن جنت کی ناراضگی نہوز برقرار تھی۔ جہاں حدید ہوتا وہاں سے وہ غائب ہو جاتی اور آج کل وہ دارم کے ساتھ روم میں سوتی تھی، جس کی وجہ سے وہ کچھ بھی کرنے سے قاصر تھا۔ اسماعیل شاہ کو کچھ دنوں سے حدید کی حرکتوں میں بدلاؤ نظر آ رہا تھا۔ وہ آج کل بہت زیادہ سوتا ہوا نظر آتا اور جب اٹھتا تو اس کی آنکھیں سرخ ہوتی۔ انہیں تو پتا تھا کہ جنت آج کل بالکل حدید سے ناراض ہے اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا تھا جنت حدید سے ناراض ہو، لیکن پہلے تو حدید پورا گھر سر پر اٹھا لیتا تھا، لیکن اس دفعہ ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ بچے نہیں تھے جو حدید کی ان سب حرکتوں کو نہ سمجھتے، اسی لیے وہ رات دیر تک گراؤنڈ میں بیٹھے رہے اور حدید کے آنے کا انتظار کرتے رہے۔ جب 11 بجے کے قریب وہ لڑکھڑاتا ہوا لاؤنج میں داخل ہوا تو ان کو شک ہوا تھا، وہ یقین میں بدل چکا تھا۔ حدید اس وقت کہاں سے آ رہے ہو؟ اسماعیل شاہ نے اپنے غصے کے ہتھیال لمکان قابو رکھنے کی کوشش کی۔ جی چاچو، میں دوستوں کے ساتھ، حدید نے بند ہوتی آنکھوں سے تمیز سے جواب دیا۔ اسماعیل شاہ نے کچھ سوتے ہوئے اپنے کمرے میں جانے کا بولا اور خود اپنے کمرے میں چلے گئے، جبکہ حدید کو مسلسل جانو کی ٹینشن تھی۔ وہ جانو کے کمرے میں گیا تو جانو آج اپنے کمرے میں ہی تھی۔ حدید کو بے حد خوشی ہوئی اور آج اسے منانے کا پکا فیصلہ کیا اور اپنے کمرے میں جا کر ایک بڑے سے شاپر کو اٹھا کر لے آیا۔ جانو، حدید نے اس کے پاس بیٹھے اس کا کندھا ہلکا سا اٹھایا جس پر اس نے مندی آنکھیں کھولی، لیکن سامنے بیٹھے حدید کو دیکھ کر سخت ناراضگی سے منہ بسورا۔ جانو، کیا آپ نے ہادو کو معاف نہیں کرو گی؟ دیکھو میں تمہارے لیے کتنی زیادہ چاکلیٹس لایا ہوں، تمہاری فیوریٹ ڈال بھی۔ چاکلیٹ کا نام سن کر جانو کے منہ میں پانی آیا اور اٹھ کر بیٹھ گئی، کیونکہ اتنے دنوں سے اس نے چاکلیٹ بھی نہیں کھائی تھی۔ سوری جانو، ہادی نے اپنے دونوں کان پکڑے اور روئی صورت بنا کر بولا۔ اس کے ایسے کرنے پر جانو کھلکھلا کر ہنسی، جبکہ جس کا مطلب تھا کہ ناراضگی ختم ہو چکی تھی، لیکن جب شاپر کھولا تو دیکھا اتنی ساری چاکلیٹ دے کر اور اپنی فیوریٹ ڈال کو دیکھ کر وہ بے تحاشا خوش ہو گئی۔ آدو، تم بہت اچھے ہو۔ جنت نے خوشی سے اس کے گال پر لب رکھے اور پھر 3 دن کی ساری باتیں بتانے لگی اور حدید بھی اس کی ساری باتیں غور سے سننے لگا اور بند ہوتی آنکھوں کو کھولنے کی کوشش کرنے لگا۔ صبح جیسے ہی حدید گھر سے نکلا، اسماعیل صاحب بھی اس کے پیچھے جانے لگے، کیونکہ صبح صبح ہی انہوں نے پرنسپل صاحب کو فون کیا تو پتہ چلا کچھ دنوں سے حدید اسکول نہیں آ رہا، اسی لیے آج انہوں نے اس کے پیچھے جانے کا فیصلہ کیا۔ حدید بے خبری سے روز کی طرح اپنے دوستوں کے بلانے پر اپنی مخصوص جگہ پر آیا، جہاں اس کے دوست بیٹھ کر پاؤڈر کو سونگھ رہے تھے اور وہ 30 سے کافی عمر میں بڑے تھے اور کچھ حدید کی کلاس کے بچے تھے۔ حدید کے بیٹھتے ہی انہوں نے پاؤڈر کی تھیلی پکڑانی چاہی، لیکن حدید نے انکار کر دیا۔ اسماعیل صاحب پہ کھڑے یہ سب دیکھ رہے تھے جب سب نے مل کر ایموشنلی بلیک میل کرنا شروع کر دیا۔ حدید کو ابھی کچھ دن ہی ہوئے تھے جبکہ اس کے سینئرز اسے اور اس کے کچھ دوستوں کو بہلا پھسلا کر یہاں لائے تھے، پھر سب کو پاؤڈر دینی شروع کر دی اور اس کی جگہ ان کی پاکٹ منی کو لینے لگے۔ وہ سبھی بچے رچ فیملی سے بلانگ کرتے تھے اور ان کی پاکٹ منی بہت زیادہ تھی، اسی لیے آگے جان کے وہ ان سے بہت پیسہ کمانے والے تھے، لیکن دوست کی طرح حدید نے بھی آج بھی لینے سے انکار کر دیا۔ باقی سب کی طرح اسے ان سب کی عادت نہیں ہو رہی تھی اور نہ ہی وہ اسے اپنی عادت بنانا چاہتا تھا، کیونکہ اسے اتنا تو پتا تھا کہ یہ بری چیز ہے جسے لے کر وہ اپنے حواسوں کو کھوتا ہوا محسوس کرتا تھا۔ میری اسکول سے کافی چھٹی ہو چکی ہے، اس لیے میں آج اسکول جا رہا ہوں، حدید نے سخت لہجے میں کہا اور اپنی گاڑی میں بیٹھ کر ڈرائیور کو اپنے اسکول لے جانے کو بولا۔ اسماعیل صاحب کو دیکھ کر اچھا لگا، وہ بھی اس کا عادی نہیں ہوا۔ وہ ابھی اپنی گاڑی سے نکلے اور ان لوگوں کی طرف بڑھنے لگے۔ انہیں اچھا خاصا دمکا کر وہ ان بچوں کی طرف مڑے اور ان کے پیرنٹس کو یہ بات بتانے کا فیصلہ کیا اور وہاں سے چلے گئے، کیونکہ انہیں جانو کو اسکول سے پک کرنا تھا، کیونکہ جانو نے ایک بہت ہی ضروری کام بولا تھا اور وہ اسماعیل صاحب کو بے حد پسند آئے اور اسی کام کے لیے وہ جانو کی اسکول کی طرف جانے لگے۔ اس کے بعد وہ پولیس میں کمپلینٹ کرنے کا سوچا تھا، یہ سارا کام بگاڑ دے گا۔ وہ سبھی بے حد پریشانی سے ایک دوسرے کو تکنے لگے اور بچے تو باقاعدہ رونا شروع ہو گئے۔ ہاں، نسواری بات سن کر ایک گاڑی کا نمبر نوٹ کر کے موقع ملتے ہی کچل دے۔ ان میں سے ایک نے اپنا فون نکال کر مکالی سے بولا اور صبح کی سب نے سکھ کا سانس لیا، اور حدید جس کا بیگ یہیں پر رہ گیا تھا یہ سب کر فوراً اپنے چاچے کے پیچھے بھاگا، لیکن نہ تو اس کے پاس فون تھا اور نہ ڈرائیور بھی واپس چلا گیا۔ آگے نہ جانے کیا قسمت کیا فیصلہ کرنے والی تھی۔ اسماعیل صاحب نے جنت کے اسکول کے اندر آ کر پرنسپل سے بھاگ کر کے جنت کو ساتھ لے کر نکلے۔ پا آئی ایم سو ہیپی، جنت نے خوشی سے اسماعیل صاحب کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، اور وہ بھی اپنی جان سے پیاری بیٹی کو خوش دیکھ کر خوش تھے، لیکن یہ تو اللہ ہی جانتا تھا کہ یہ خوشی کتنی دیر کی رہنے والی ہے۔ اسماعیل صاحب نے گاڑی روڈ پر ڈالی
जबकि वो ट्रक मुसलसल उसका पीछा कर रहा था। हदीद पागलों की तरह जन्नत के स्कूल की तरफ भाग रहा था, लेकिन पैदल कितनी दूर तक भाग सकता था। बेबसी जिसकी आंखों से आंसू जारी थे, वो अभी मेन रोड तक ही पहुंचा था जबकि उसे इस्माइल साहब की गाड़ी नजर आई, जबकि फ्रंट सीट पर जन्नत भी बैठी हुई थी। दोनों को सही सलामत देखकर हदीद की जान में जान आई। चाचू वो चलता हुआ गाड़ी की तरफ भागा। जब गाँव वालों की तरफ जाने वाली रोड की तरफ मुड़ते हुए वो ट्रक गाड़ी को टक्कर मारता हुआ तेजी से ट्रक भगा कर ले गया। जबकि हदीस साकित नजरों से खड़ी गाड़ी को खाई में गिरते हुए देखा। जबकि लोग गाड़ी में खाई को गिरते देखकर उसकी तरफ भागे। हदीद होश में आता हुआ उसकी तरफ भागा, क्योंकि गांव वाले में सभी जानते थे, इसलिए गाड़ी पहचानते हुए फौरन उसे सरदार यूसुफ को कॉल करने लगे। जबकि खाई में गिरी गाड़ी में रोज जोर से ब्लास्ट हुआ और हदीद की रही सहमी उम्मीद भी टूट गई और अपने होश गंवाता वहीं गिर गया। जब लोगों ने उसे आगे बढ़कर उसे संभाला, लेकिन वो अपने हवास खो चुका था। इतनी देर में सरदार यूसुफ शाह भी हवास भागता हुए और साथ में जावेद शाह भी थे, लेकिन जो मंजर सामने देखने को मिला वो दोनों को अंदर तक तोड़ गए।